जी नाज़रीन, हमें ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब ने ज्वाइन किया है। जी ब्रिगेडियर साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो है डोनाल्ड ट्रंप का बयान सामने आ गया है। हमास ने जो है वो 20 नुकाती एजेंडा था वो तकरीबन मान लिया है, मगर उन्होंने कुछ शराइत भी रखी हैं और ट्रंप ने फौरी जंग बंदी का जो है वो डिमांड कर दी है। क्या कहेंगे ब्रिगेडियर साहब इस मौक़िफ़ पे ट्रंप के? बस अगर आप मेरा मौक़िफ़ ले तो जी जी प्लीज आपका पॉइंट ऑफ व्यू इस पे। जी सीधा बातें मैं आपको ये बता दूं कि पहली बात तो ये है कि जो पहली दफा जब 20 पॉइंट का पीस प्लान जो 8 ममालिक थे अरब के और मुस्लिम कंट्रीज के, वो जब पेश किया 25 सितंबर को, तो उस वक्त जो है सबसे ज़्यादा कंपल्शन ये थी कि वहाँ पर जो हर रोज़ जो ब्लड शेड हो रहा था, रुकने का नाम नहीं रह रहा था, वो उसको जो है सीज फायर हो और ब्लड शेड ख़त्म हो और उनको खुराक पहुँचाई जाए। तो उस अंडरलाइंग कंपल्शन की वजह से वो 20 पॉइंट प्लान जो है वो जो है एक वेलकम साइन हुआ, जिसमें वहाँ भी बड़ा फैनफेयर हुआ और बाकी दीगर अरब और मुस्लिम कंट्रीज में भी जो है ना उसमें बड़ी खुशियाँ ये मनाएगी। मेरे लिहाज से वो थोड़ा प्रीमेच्योर जो है वो यूफोरिया था। अब ये बात सारी ये है कि वो जैसे ही वो हुआ, उसके बाद जब उसकी नेतन्याहू की साथ मीटिंग जब 29 को हुई, तो वो सारी उसका जो रूह जो थी वो ये निकाल दी। मैं ये पूछता हूँ कि जो 8 ममालिक थे जो जिन्होंने उनके साथ डील किया था, उन्होंने ये इस चीज़ को क्यों नहीं मद्देनजर रखा कि अभी तो जो क्रूशल मीटिंग है बिटवीन नेतन्याहू एंड ट्रम्प, वो तो 29 तारीख को होनी है और उसके बाद ही फैसला को नतीजा निकलना है। तो उससे पहले ही क्यों वो खुशियां मनाई और उसको डिक्लेयर कर दिया? तो वो उसका फिर उनका खमियाजा ये भुगतना पड़ा। और वो जो ओरिजिनल ड्राफ्ट जो था उसमें जितनी वो चीजें जो फेवर कर रही थी फलस्तीनियों को और हमास को, वो उन्होंने निकाल दी और सारा ही का सारा जो है वो इजराइल के हाथ में हुआ, क्योंकि नेतन्याहू वो कुछ भी नहीं देने को तैयार था और वो कह रहे थे सब चीज जो है मेरे ही हक में हो। तो ये यहाँ पर बात जो है कि ये हमें भी ये सोचनी चाहिए थी। अब ये जो नया रिवाइज प्लान जो पेश हुआ, उसमें जो है हमास को तो बिल्कुल हाई एंड ड्राई आपने छोड़ दिया, उनकी सिक्योरिटी के लिए कोई गारंटी नहीं दी। और फिर जो है जो IDF जो उनका आर्मी फोर्स जो है उनकी और वसात जो कि मशहूर है जमाने की कि जो असैसिनेशन करती है बाहर मुल्कों में, वो जो है वो इनको हमास को ये छोड़ेगी? क्या गारंटी है? कोई गारंटी नहीं है। और जबकि इजराइल ने ये बड़ा वाज़ेह तौर पे बता दिया है कि मैं जब तक हर इजरायली अपना हमास के मेंबर या लीडर को मार नहीं दूंगा और हिजबुल्लाह को नहीं करूंगा, मैं अपने आप को सेफ एंड सिक्योर महसूस नहीं कर सकता। बिल्कुल सही। और यही हमास के लिए जो है ना होस्टेजेस एक ही बारगेनिंग चिप है, जिसकी वजह से वो अभी तक कुछ न कुछ थोड़े बहुत सेफ हैं। जैसे ही ये जो बारगेनिंग चिप खत्म हुआ, होस्टेज उधर ये चले गए, तो फिर मामला जो है ना उसका उल्ट हो जाएगा। और फिर ये है कि इनको तो डेडलाइन दे दी संडे की, वहां पर तो उन पे कोई ऐसी जो है ना कंपल्शन नहीं की, उनको ये नहीं बताया कि भाई आपने जो फलस्तीनी जो करने हैं क्या आप वाक़तन करेंगे और टाइम के ऊपर करेंगे और वही करेंगे जो लिस्ट आपने दी हुई है, कोई पता नहीं है। और फिर ये है कि इजरायली आर्मी जो है वो क्या वाकई निकल जाएगी और वो क्यों फेज प्रोग्राम में जो है वो जा रही है, क्यों एकदम नहीं निकल रही, क्यों पीस कीपिंग फोर्स जो है एकदम उसे ये टेको नहीं कर रही? ये बड़े सवालात जो है ये उठाती है। तो और फिर ये है कि ये पीस कीपिंग फोर्स जो है जो मेरी जो इत्तला है तो वो गाजा के अंदर डिप्लॉय नहीं होगी, गाजा के बाहर होगी और उसकी मैनेजमेंट पर जो है वो जो है ना ऊपर जो उन्होंने जो किया है कि ये ट्रंप और जो टोनी ब्लेयर जिसकी ट्रैक रिकॉर्ड में पता है वो ये करेगा। तो इसका ये मतलब हुआ कि इजराइल की फोर्सेस तो वहां पर होंगी, हमास को निकाल दिया गया होगा या डिसआर्म कर दिया होगा, तो फिर उनको खुली छुट्टी है कि वो जितने भी उनके इधर उधर अगर कोई छुपे हुए हैं जो टनल है या उनके कोई जखीरे हैं, वो सब वो जो है वो आराम से तबाह करते हैं, उनको कोई चेक करने वाला तो ये नहीं है।
جی اور پھر یہ ہے کہ جو امریکن سیکورٹی کمپنی جو اس کو ریبلڈ کرنے آئے گی جی تو ان کو سیکورٹی کون دے گی؟ کیا یہی والی دے گی جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں اسلامک فورس؟ آج تک تو کبھی نہیں ہوا کہ یو این میں صرف خالی اسلامک فورسز ہوئی تھی، اور اگر یہ نہیں کریں گی تو کون کرے گا؟ مطلب یا اسرائیل کرے گا تو یا پھر نیٹو کرے گی، اور اگر ایسا ہوا تو وہ تو سارا سچویشن جو ہے یہ بدل جائے گی۔ اور پھر یہ ہے کہ جو ٹیکنوکریٹس کی جو حکومت کی جو یہ بات کر رہے ہیں، ان کی سلیکشن کون کرے گا؟ ٹرمپ اور یہ ٹونی بلیئر؟ تو کیا وہ فیئرلی کریں گے، جسٹلی کریں گے؟ اور اگر وہ نہیں کریں گے تو غزہ کے لوگ اس کو مان جائیں گے، اور اگر نہیں مانیں گے تو اس کی امپلیکیشن کیا ہوگی؟ یہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے۔ تو پھر یہ ہے کہ جو پلان ہے اس میں ایک کلیئر واضح جو چیز نہیں دی گئی، انڈیپینڈنٹ فلسطینین اسٹیٹ جس میں کہ غزہ ہوگا، ویسٹ بینک ہوگا، کیپٹل اس کا ایسٹ جرمنل ہوگا، یہ واضح طور پہ بیان نہیں ہے۔ اور پھر اس نے کہا ہے کہ میں ویسٹ بینک کو بھی انیکس کروں گا، ان کو الگ ہی رکھوں گا، اور جو ایسٹ جیروسلم تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے، وہ تو میرا ہے۔ اور پھر میرے لحاظ سے اس کا کوئی ارادہ نہیں ہے نتن یاہو کا کہ وہ غزہ کو اسی طرح خالی کر دے۔ وہ کم از کم ناردرن غزہ کو اپنے قبضے میں رکھے گا، اس کو ایک لانچ پیڈ بھی رکھے گا، وہاں اس کے ایئر اینڈ آئیز بھی وہاں پر یہ ہوں گی، اور وہ وہاں سے وہ کسی صورت میں نہیں جائے گا۔ کوئی ہم نے اس طرح کی گارنٹی نہیں لی ہے۔ تو اب یہاں جو بات میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو آئی سی سی نے اس کو چارج شیٹ کیا ہوا ہے، اور پھر نتن یاہو کو اور اس کا جو ایکس ڈیفنس منسٹر ہے گلنٹ، ان کو وار کرمنل کیا ہوا ہے، اس کے اوپر کیا ہو رہا ہے؟ کیوں کوئی بات چیت نہیں ہو رہی، اور کیوں ابھی بھی کوئی بات اس کی نہیں کر رہے؟ اور یہ کیا وجہ ہے کہ جی اسرائیل کو ابھی بھی وکٹم اور رائٹ آف سیلف ڈیفنس دیا ہوا ہے اور دوسروں کو نہیں دیا؟ اور پھر کیا جو ہے یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ری بلڈنگ جو ہے وہ عرب اسٹیٹس کریں گی، تو اسرائیل کیا کرے گا جس نے سارے غزہ کو ڈسٹرائے کر دیا ہے، ویسٹ بینک کو بھی ڈسٹرائے کر دیا ہے؟ وہ یہ وار ریپریشن وہ کیوں نہیں اس سے مانگتے؟ وہ کیوں نہیں دے گا؟ جو اتنی اس نے 70,000 تو ڈکلیئرڈ ہیں، اصل میں تو 1.5-2 لاکھ ہیں، وہ ان کی جو ہے کمپنسیشن یہ کون کرے گا؟ یہ کوئی بات نہیں کرے گا۔ پھر یہ سمود جو فلوٹلا ہے اس کا اپنی دنیا نے یہ دیکھ لیا کہ کس طریقے سے انہوں نے ان کو ڈسٹرپٹ کر کے اور ان کو ساروں کو یہ ڈیٹین کر دیا ہے، اور دنیا دیکھ رہی ہے، اپنا اسلامک ورلڈ بھی دیکھ رہا ہے، کسی نے ایک انگلی نہیں اٹھائی، کسی نے ان کی مدد نہیں کی۔ بالکل صحیح جی، تھینک یو سو مچ برگیڈیہ صاحب فار یور ٹائم اینڈ انفارمیشن۔